Assalamualaikum, dear students. Today I will discuss a topic with you from class 8, the judiciary. Let's start the topic. Please open your books, page number 56, and write down these important points. Let's start. तो डियर स्टूडेंट्स, एज ऑल ऑफ यू नो कि हमने जुडिशरी पढ़ा है. जुडिशरी क्या होता है? जितने भी कोर्ट्स है, सुप्रीम कोर्ट्स, हाई कोर्ट्स, जजेस, ये सारे जो है लोग हैं, ये जुडिशरी पार्ट ऑफ जुडिशरी है. अदालतें हैं, कोर्ट्स है, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, जजेस, ये सब जुडिशरी के पार्ट हैं. तो रोल क्या है जुडिशरी का? और हमने रोल भी पढ़ा है कि रिजॉल्व डिस्प्यूट जो है रिजॉल्व करता है, जुडिशल रिव्यू करता है. तो डिस्प्यूट रिजॉल्व, डिस्प्यूट मीन्स डिस्प्यूट जो है उनको रिजॉल्व करता है, उनको सॉल्व करता है. जुडिशल रिव्यू मीन्स जुडिशरी सिस्टम ये देखता है कि जो लॉज बनाए गए हैं वो सही है या गलत है. इसलिए आज हम पढ़ेंगे कि इंडिपेंडेंट जुडिशरी क्या है. इंडिपेंडेंट जुडिशरी, तो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं. इमेजिन अ सिचुएशन इन विच अ पावरफुल पॉलिटिशियन हैज़ encroached on land belonging to your family. Within this judicial system, the politician has the power to appoint and dismiss a judge from his office. When you take his case to court, the judge is clearly partial to the politician. तो यहाँ पे ये बोलते हैं कि आप इमेजिन करें कि ऐसे सिचुएशन हो जहाँ पर पॉलिटिकल मीन्स पावरफुल पॉलिटिशियन ने आपकी ज़मीन पर कब्ज़ा कर लिया हो, जो आपकी ज़मीन है. तो आप इस चीज़ के लिए क्या करेंगे? पुलिस स्टेशन जाएंगे. लेकिन अगर पुलिस स्टेशन में भी आपकी मदद नहीं की गई, आपको जस्टिस नहीं मिला, तो आप फिर कोर्ट में जाएंगे, आप जुडिशल सिस्टम का सहारा लेंगे. लेकिन वो पॉलिटिशियन इतना पावरफुल होगा कि इसकी जुडिशल सिस्टम में भी चलती हो. इस पॉलिटिशियन के पास ये पावर होगा कि वो इस पॉलिटिशियन को, इस जज को अपॉइंट भी कर सकता है और डिसमिस भी कर सकता है. मीन्स वो इस पॉलिटिशियन को अपॉइंट भी कर सकता है और डिसमिस भी कर सकता है. तो ऐसे केसेस में जब आप जज के पास जाएंगे तो जज क्लियरली पार्शल होगा और फैसला पॉलिटिशियन के हक में होगा. तो इसलिए जुडिशरी को इंडिपेंडेंट रखा गया है. इंडिपेंडेंट कब रखा गया, कैसे रखा गया, वो हम पढ़ेंगे. द कंट्रोल दैट द पॉलिटिशियन होल्ड्स ओवर द जज डजंट अलाउ फॉर द जज टू टेक एन इंडिपेंडेंट डिसीजन. दिस लैक ऑफ इंडिपेंडेंस वुड इन्फोर्स द जज टू मेक ऑल जजमेंट्स इन फेवर ऑफ द पॉलिटिशियन. तो अगर पॉलिटिशियन का जज के ऊपर कंट्रोल होगा, होल्ड होगा, तो पॉलिटिशियन अपने तरीके से काम कराएंगे और सारे फैसले सारे पावरफुल लोगों के, अमीर लोगों के हक में होंगे. तो आम इंसान का क्या होगा? साथ ही साथ अगर पॉलिटिशियन का जज पर कंट्रोल होगा तो इससे जो जज होंगे वो इंडिपेंडेंट डिसीजन नहीं ले पाएंगे. अब यहाँ पर ये बात आती है कि इंडिपेंडेंट डिसीजन का मतलब क्या है. सबसे पहले हम ये जानते हैं कि जज किस नाम से जाना जाता है. कि वो एक सेंसिबल पर्सन हो, जिससे बहुत एक्सपीरियंस हो, सेंसिबल हो, सही फैसला जो सही फैसला लेता होगा. तो इंडिपेंडेंट डिसीजन का मतलब ये है कि ऐसा डिसीजन लेना जो सच हो, सही हो, मगर तो सारे जजमेंट जो है जो सच हो और सही हो. और जो पॉलिटिशियन है वो जुडिशल पावर को इन्फ्लुएंस करते हैं. तो वे ऑफर हियर ऑफ रिच एंड पावरफुल पीपल इन जुडिशल ट्राइविंग टू इन्फ्लुएंस द जुडिशल सिस्टम. और जो पॉलिटिशियन है जो जुडिशल पावर को इन्फ्लुएंस करते हैं और इंटरफेयर करते हैं. बट जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो इंटरफेयर करते हैं. मगर जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, जो हमने कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा है, वो ऐसे किसी भी इंटरफेरेंस को अलाउ नहीं करता है. और भारत ने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने साफ जुडिशरी को आज़ादी दी है कि कोई भी जुडिशल सिस्टम में इंटरफेयर नहीं कर सकता है. The Constitution protects against this kind of situation by providing for the independence of the judiciary. यहाँ पे कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसने इंटरफेरेंस को अलाउ नहीं किया है और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने साफ लेकर जुडिशरी को आज़ादी दी गई कि कोई भी जुडिशल सिस्टम में इंटरफेयर नहीं कर सकता है. तो फॉर द अबव सेपरेशन ऑफ पावर्स मीन्स तो पहला एस्पेक्ट जो है इसका वो है सेपरेशन ऑफ पावर, जो हमने पहले भी पढ़ा है कि कॉन्स्टिट्यूशन में एक सेपरेशन ऑफ पावर की फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. अदर ब्रांचेस ऑफ गवर्नमेंट, द लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव कैन नॉट इंटरफेयर इन द वर्क ऑफ द जुडिशरी.
تو پہلا اسپیکٹ جو ہے اس کا وہ سیپریشن آف پاورس ہے، وہ سیپریشن آف پاورس کو بانٹا ہوا ہے کس کے بیچ میں، ایگزیکٹو، لیجسلیچر اور جوڈیشری میں، جو ہم نے پڑھا تاکہ کام اچھے ہو سکے، کنٹری میں پیس رہے، کنٹری میں پیس رہے، اور لیجسلیچر اور ایگزیکٹو بالکل بھی انٹرفیئر نہیں کریں گے جوڈیشری میں، جوڈیشل سسٹم میں، جوڈیشری کے کام ہے، کیونکہ جو کنسٹیٹیوشن ہے وہ گورنمنٹ کے اندر، جو کورٹ ہے وہ گورنمنٹ کے اندر کام نہیں کرتے اور نہ ہی گورنمنٹ کے بہاف پر کام کر رہی ہے۔ کورٹس کو فل آزادی دی ہوئی ہے، انڈیپینڈنس دی ہوئی ہے کہ کوئی بھی اس میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا ہے، نہ کوئی پاورفل پولیٹیشین، نہ کوئی رچ مین، نہ ایگزیکٹو، نہ لیجسلیچر۔ کورٹ جو ہے، جوڈیشل سسٹم جو ہے، یہ انڈیپینڈنٹ رکھا گیا کانسٹیٹیوشن میں۔ تو انڈیپینڈنٹ ہے، سرکار کسی کی دباؤ پر مینز جو ہے کورٹ جو ہے کسی سرکاری دباؤ پر کام نہیں کر سکتا، نہ ہی عدالتیں گورنمنٹ کے بہاف پر کام کرتے ہیں، اس لیے اس کو کہا جاتا ہے انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کی جو ہے۔ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری مینس کی جو کورٹس ہے یہ انڈیپینڈنس ہے، اس میں کوئی انٹرفیئر نہیں کر سکتا ہے، نہ ایگزیکٹو، نہ لیجسلیچر، اور نہ ایگزیکٹو لیجسلیچر، نہ پولیٹیشنز کی جو ہے یہ خود جوڈیشری کوئی اس میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا ہے۔ کورٹس آر ناٹ انڈر گورنمنٹ، کی کورٹس گورنمنٹ کے انڈر نہیں ہے، نہ گورنمنٹ کے بہاف پہ کام کر رہی ہے۔ دا ججز ان دا ہائی کورٹ ایز ویل ایز دا سپریم کورٹ آر اپوائنٹڈ ود ویری لٹل انفلوئنس فرام دا ادر برانچز آف دا گورنمنٹ۔ It is the independence of the judiciary that allows the courts to play a central role in ensuring that there is no misuse of power by the legislature and the executive۔ اب جو ہم نے پڑھا کہ سیپریشن آف پاور، سیپریشن کی بات ہم نے کی کہ کس طرح سے کام اور پاور کو بانٹا ہوا ہے، تو جوڈیشری اپنا کام انڈیپینڈنٹلی کر پائے اور لوگوں کو جسٹس دے پائے، اس چیز کے لیے جو بھی ججز ہے اپوائنٹ ہوتے ہیں ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں، تو گورنمنٹ کی ادر برانچز کی کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہوتی ہے اس میں۔ اور جب یہ جج ایک بار اپوائنٹ ہوتے ہیں تو اس کے بعد کسی بھی جج کو ریموو کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ اگر ججز کے کام میں پولیٹیشنز کا انٹرفیئرنس ہوگا تو عام انسان بہت ایکسپلائٹ ہوگا، تو اسی وجہ سے ججز کو آزادی دی ہوئی ہے۔ اٹ از دا انڈیپینڈنس آف دا جوڈیشری، اسی آزادی کی وجہ سے جو جوڈیشل سسٹم کو آزادی ہے، اسی وجہ سے کورٹس ہمیشہ سینٹرل رول پلے کرتی ہے اور یہ انشور کرتی ہے کہ کبھی بھی لیجسلیچر پاور کا لیجسلیچر ایگزیکٹو مس یوز نہیں کر سکتے۔ اگر ایگزیکٹو اور لیجسلیچر اپنا پاور یوز کریں تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ان کی آربیٹری کو روکنے کے لیے جوڈیشری کا ہونا بہت ضروری ہے، تو اسی وجہ سے انڈیا میں جوڈیشری کو انڈیپینڈنس دی گئی ہے۔ السلام علیکم۔